वेलकम बैक नाज़रीन। प्रोग्राम के इस हिस्से में आपको बताएं कि हमें ज्वाइन किया है शराज खान साहब हैं, सीनियर एनालिस्ट हैं, डॉक्टर हसन ज़फ़र साहिब हैं, सीनियर एनालिस्ट हैं। दोनों मेहमान को मुझे ज्वाइन कर चुके हैं, उनको वेलकम करूंगी। प्रोग्राम के इस हिस्से में डोमेस्टिक पॉलिटिक्स पे बात करेंगे। कानून की खिलाफ वर्जी के बाद इमरान खान से किसी की मुलाकात का 1% भी इम्कान नहीं। अता तारड़ साहब भी अनाउंस कर चुके हैं आज। और इंटेलिजेंस ऑपरेशन की हिमायत और विफाक से तावन के बगैर सूबा नहीं चल सकता, गवर्नर KP की भी स्टेटमेंट आ गई। आपको याद होगा कुछ दिन पहले मोहसिन नकवी साहब की एक स्टेटमेंट आई थी जिसमें उन्होंने कहा था कि इस सूबे को विफाकी पॉलिसी के साथ चलना पड़ेगा। अब सिचुएशन किस डगर पे चल रही है, इस पे डिबेट करते हैं आज के प्रोग्राम के इस हिस्से में। सबसे पहले तो डॉक्टर साहब की तरफ आ जाते हैं। डॉक्टर साहब, डोमेस्टिक में क्या देख रहे हैं? प्रेस कॉन्फ्रेंस आ रही है, सूरत हाल जो है वो लग नहीं रहा कि कोई जो है बेहतर होने जा रही है, लग रहा है कि बड़ी थिन सी सिचुएशन है। क्या रीडिंग है आपकी सर? बहुत बहुत शुक्रिया फैज़ा साहिबा। अच्छी सिचुएशन नहीं लग रही है, इसलिए कि एक प्रोविंस या चारों प्रोविंस उनके जो एडमिनिस्ट्रेशन है, अगर वो फेडरेशन के साथ नहीं सही चल पा रही तो ये मुल्क के लिए अच्छा नहीं है। सबसे बड़ी परेशानी तो ये है सारे मामले के अंदर। बाकी कौन लीडर अंदर है कौन बाहर है ये बातें तो होती रहेंगी, ये खेल चलता रहेगा, लेकिन फेडरेशन का मजबूत रहना सबसे इम्पोर्टेंट बात है। अब आप KP के अंदर अगर सिंगल आउट करेंगे और उसमें प्रॉब्लम तो वो प्रॉब्लम जो है वो उससे बहुत परेशानी है कि एक आपका सूबा है, वहाँ की एडमिनिस्ट्रेशन है, अगर आप उसको इस तरह बैशिंग करेंगे। लेकिन ये इसकी पहले भी एग्जांपल्स रही हैं। जब मियां नवाज शरीफ साहब वजीर आला पंजाब थे और तो बेनज़ीर भुट्टो साहब जब प्राइम मिनिस्टर थी तो उनको रिसीव करने वो नहीं गए थे, तो लेकिन उस हद तक पॉलिटिकल डिफरेंसेस की हद तक ठीक है, लेकिन एंटागोनाइज करना, एक दूसरे के साथ दुश्मनी के हालात पैदा कर लेना, ये बहुत खतरनाक बात है। इससे बचना चाहिए। मैं इस पे इससे ज़्यादा मेरा ख्याल है अभी वक्त नहीं है कि इससे ज़्यादा बात की जाए। दूसरी बात ये है कि ये पाकिस्तान की तरफ से आज एक गवर्नेंस एक रिपोर्ट आई है, नेशनल ये ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल पाकिस्तान ने नेशनल करप्शन परसेप्शन सर्वे जारी किया है, जिसमें कहा है कि बहुत से डिपार्टमेंट्स में करप्शन कम हो गई है। अब ये बहुत हम तो बहुत खुश हुए हैं दिल में ये सुनकर कि करप्शन कम हो गई है, लेकिन वो जो IMF की रिपोर्ट आई थी कि 5300 अरब की करप्शन है, तो उसका तो जवाब आया नहीं है। ये इन्होंने एक पब्लिक सर्वे करवाया है कि लोगों को कैसा फील है। वो कौन से लोग हैं जिन्हें फील हो रहा है ऐसा कि मुल्क में करप्शन कम हो गई है और इदारे बहुत मजबूत हो गए हैं और बेहतरीन काम चल रहा है, क्योंकि इकोनॉमी के हालात ऐसे नजर नहीं आ रहे हैं। जितनी आपका ग्रोथ रेट स्टैग्नेंट है, कोई और इन्वेस्टमेंट हो नहीं रही है मुल्क में, फ्लाइट ऑफ कैपिटल है। तो ये 3-4 चीजें अगर देखें मोटी तो समझ आ जाती है कि कोई हालात ऐसे बहुत शानदार इकोनॉमी के नहीं हो गए हैं। बाकी बातें कर लेने में, स्टेटमेंट्स देने में क्या जाता है। तो हमारे सामने जो फिगर्स हैं हम उनका क्या करें? बिल्कुल, हमारे सामने रियलिटी भी है और फिगर्स भी हैं, उनका क्या करें। और जो हमें सो कॉल्ड किस्म के फिगर्स बताए जाते हैं उनका भी क्या करें। हमसे फिगर्स डिस्कस कर सकते हैं। आपकी जानिब आते हो डॉक्टर साहब, शराज खान साहब की तरफ आते हैं। खान साहब, इलेक्शन कमीशन ने इस्लामाबाद में बल्दियाती इंतखाबात का एक जानिब स्केड्यूल जारी कर दिया है। पीछे जो इंतखाबात हुए थे वो भी हमारे सामने हैं, लेकिन जो मौजूदा सूरत हाल है जहाँ हम ये सारी चीज़ें देखते हैं तो हमें लगता है कि शायद मुल्क में कुछ स्टेबिलिटी आए। लेकिन जो आज अता तारड़ साहब की स्टेटमेंट है कि कानून की खिलाफ वर्जी के बाद इमरान खान से किसी की मुलाकात का 1% भी इम्कान नहीं है, आपको नहीं लगता कि चीज़ें ज़्यादा मैस होने जा रही हैं या ज़्यादा मैस हो जाएंगी? प्रेस कॉन्फ्रेंसेस भी आ रही हैं, वो भी आपके सामने ही है। बहुत शुक्रिया फायजा। कोई हकीकत नहीं है इन प्रेस कॉन्फ्रेंसों की। इनको दिन को 4 दफा कहेंगे तो प्रेस कॉन्फ्रेंस करेंगे। जब प्रेस कॉन्फ्रेंस करनी थी तो हुकूमत खामोश थी, वज़ीर आज़म को प्रेस कॉन्फ्रेंस करनी थी, उस वक्त प्रेस कॉन्फ्रेंस नहीं की। लेकिन अब प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं MKM वाले भी और हुकूमत के वजीर भी और लोगों में भी जा रहे हैं। देखिए, एक बात मैं कहना चाह रहा हूँ, आपने बड़ा अच्छा सेगमेंट किया है पहला, जिसमें आपने इकानमी को डिस्कस किया है, करप्शन को डिस्कस किया है, टैक्सेशन की बात की है।
میں یہ سمجھتا ہوں کہ ٹرانسپیرنسی انٹرنیشنل کی جو ڈومیسٹک اپنی جو رپورٹ ہے وہ حقیقت پر مبنی بالکل نہیں ہے. اس سے کرپشن کم ہوئی ہے. لیکن ہم اس کو ڈسکس نہیں کر رہے نا شیراز خان صاحب, ابھی ہم ڈومیسٹک پالیٹکس کو ڈسکس کر رہے ہیں. جی جی صرف ایک کمنٹس کرنا ہے. میں یہ سمجھتا ہوں کہ 5,300 ارب کی کرپشن ہوئی ہے, اور وہ آئی ایم ایف کی کہنے کے اوپر انہوں نے پبلش کیا, اور شاید خاقانہ باسی صاحب نے کہا کہ 3 مہینے تک انہوں نے اس رپورٹ کو دبا کے رکھا ہے, اور وہ وزیر اعظم ہے سابق, کوئی ذمہ دار آدمی. ایک تو یہ بات. دوسری بات یہ کہ جو ملک کے اندر حالات ہیں وہ ہے بے روزگاری, اور دوسری بات یہ ہے کہ ملک کے اندر سٹیبلٹی نہیں ہے, اور ہر چیز کا کنیکشن ملک کے اندر پولیٹیکل سٹیبلٹی سے جڑا ہوا ہے. آپ کے مہمان نے ابھی بڑا زبردست سیلیبریٹ کیا ہے کہ کنفیڈریشن یا جو وفاق ہوتا ہے اس کے ساتھ سب سلوک کو جوڑ کے رکھنا پڑتا ہے. اچھا, عوام جو ہوتے ہیں نا, ملک عوام سے ہوتے ہیں, بلکہ اگر عوام نہ ہونا یا ان کی نہ سنی جائے تو پھر امیزون ہوتے ہیں, جنگل ہوتے ہیں, ملک نہیں رہتا. یہ ایک چیز ہے. دوسری بات یہ کہ آپ سکندر سلطان راجہ یا موجودہ جو حکومتی بندوبست ہے اس کے ہوتے ہوئے کیا توقع کریں گے کہ آپ کے الیکشن جو ہے اس کی کوئی کریڈیبلٹی ہوگی؟ دیکھیں, عوام کی جو ووٹ ہے اس کی بہت بڑی طاقت ہے. اسی کی بنیاد پر ہم اوورسیز میں بسنے والے پاکستانی برطانیہ میں حکومت میں جاتے ہیں, ممبر آف یعنی پارلیمنٹ بنتے ہیں. ابھی جورجیا میں جو امریکہ کی اسٹیٹ ہے اس میں اکبر خان نامی ایک 21 سال کا بچہ ایم پی بن جاتا ہے. وہاں کی یہ ہے ووٹ کی طاقت, اور 5 مسلمان ہیں. ان حالات میں جب غزہ کی وجہ سے بہت ساری وہاں سے لوگ دربدر ہو رہے ہیں, یہاں آپ کی جہاں میں رہتا ہوں یہاں کی ہوم سیکرٹری پاکستانی نژاد کی ایک خاتون ہے جس نے ابھی شادی بھی نہیں کی, اور آپ یہ یقین کریں کہ وہ اس عہدے پر پہنچ گیا وزیر اعظم کے بعد. تو ووٹ کی طاقت جو ہوتی ہے بڑی اہم ہوتی ہے, اور یہ دیکھیں ایک بہت بڑا زخم ہے. وہ زخم یہ ہے کہ آپ کسی کو ووٹ دیتے ہیں اور آپ کا ووٹ جو ہے کاؤنٹ نہیں ہوتا. ووٹ ہی ایک پبلک کے لیے یا عوام کے لیے ایک ہتھیار ہوتا ہے. لیکن خان صاحب ہمارے یہاں تو ایسا ہی ہوتا ہے نا, ہمارے یہاں پہ شیراز خان صاحب ہمارے یہاں تو ایسا ہی ہوتا ہے. ہمیں کون سا ایسا الیکشن ہے آپ بتا دیجئے کہ جو بالکل فیئر ہوا ہو, ٹرانسپیرنٹ ہوا ہو, عوام کے ووٹوں کو ویلیو کی ہو. فائزہ, آپ بہت ینگ ہیں, اینکر ہیں, صحافی ہیں. آپ اس چیز کو کسی طریقے سے کسی فارم کے اوپر جسٹیفائی نہ کریں کہ 2013 میں الیکشن غلط تھے, 2018 میں تھے, 2024 میں 8 فروری کو بھی ہوئے, 2008 میں بھی غلط تھے, 85 میں بھی غیر جماعتی ہوئے تھے, 90 میں بھی ہوئے تھے, سارے غلط تھے. تو یہ آگے بھی کیسے ہی چلتا رہے؟ نہیں, آپ نوجوان نسل ہیں جو ہمارے پاکستان کی, جسٹیفائیڈ نہیں ہے. میں صرف آپ سے یہ کہہ رہی ہوں کہ ہمارے ہسٹری ہے نا, ہمارے ہسٹری میں تو ابھی تک کے الیکشنز ایسے ہی ہوئے ہیں سوائے ایک الیکشن کے ماضی کے. دیکھیں میں اس صحافت سے یا اس نسل سے تعلق رکھتا ہوں جب اخباروں کا دور تھا, اخبار میں خبر شائع نہیں ہوتی تھی, یعنی خبر سرسر ہوتی تھی. آپ لوگوں کے پاس یا آج کل کے نوجوانوں کے پاس خود ایک ٹی وی آپ کے ہاتھ میں ہے, اور آپ لوگ اس کے خلاف کم از کم یہی ایک کمزور آدمی کی, سوشل میڈیا ہی ایک کمزور آدمی کی آواز ہے کہ آپ دیکھیں نا کہ 8 فروری کے الیکشن میں جس طرح کے رزلٹ سامنے آئے, ووٹیں کس نے کس کو دی, 24 میں کچھ زیادہ ہو گیا. یہ کہہ سکتے ہیں کہ 24 میں کچھ زیادہ ہو گیا, پہلے بھی ہوتا تھا, 24 میں کچھ زیادہ ہو گیا. نہیں ایسا, ہاں, اور جو کچھ ملک کے اندر مجموعی طور پر آپ ڈومیسٹک پالیٹکس کی بات کر رہے ہیں, اب مجھے کوئی اعتراض نہیں ہے, آپ جس کو مرضی جتنا بڑا عہدہ دے دیں, مجھے کوئی اعتراض نہیں ہے. مجھے کوئی فرق نہیں پڑتا ہے کہ کون پرائم منسٹر بنتا ہے, کون صدر بنتا ہے, کس پارٹی کا ہو. میرا انٹرسٹ کس سے ہے؟ میرا انٹرسٹ اس عوام سے ہے, اس ملک سے ہے کہ ان کی بہتری کے لیے کیا ہو رہا ہے. مجھے یہ بتائیں کہ 4 سال اس حکومت کو ہو گئے, پچھلی پی ڈی ایم کی حکومت کے آپ ٹائم لگا لے 1.5 سال تھا یا 2 سال تھے, اس حکومت کو دیکھ لیں, سیم لوگ رول کر رہے ہیں نا. مجھے یہ بتا, میں صرف یہ آپ سے یہ پوچھنا چاہ رہا ہوں کہ آپ کی اکانومی جو ہے وہ کیا بہتر ہوئی ہے؟ سرمایہ کار باہر سے آ رہا ہے, کیوں کہ سرمایہ کاری اس لیے نہیں آ رہا ہے, نہ ڈومیسٹک آ رہا ہے, نہ فارن سے آ رہا ہے,
वजह ये है कि यहाँ से पता नहीं क्या हालात क्या बनेंगे, किस वक्त क्या सूरत हाल पैदा होगी। और अपना जो इन्वेस्टर था आपका, वो यहाँ से कारोबार फैक्ट्रियां बंद करके दुबई, अभी मैं रिसेंटली दुबई और ओमान में था, वहां से वापस आया, वहां पर आपका इन्वेस्टर चला गया रियल एस्टेट में। बिल्कुल सही कह रहे हैं, इकोनॉमी की सूरत हाल जो हमें डिजिट्स बताए जा रहे हैं। अब आपकी बात सही है, आपकी बात सही है, लेकिन खान साहब प्रॉब्लम ये है घूम फिर के हम इकोनॉमी की तरफ आ रहे हैं। इकोनॉमी में मैं पूरा सेगमेंट कर चुकी हूँ, अभी हमने डोमेस्टिक पॉलिटिक्स पे बात करनी है। आपकी जानिब आती हूँ दोबारा, आपकी जानिब आती हूँ मैं शराज साहब, आपकी जानिब आती हूँ मैं दोबारा डॉक्टर साहब से जान लूँ। डॉक्टर साहब, ये जो कहा जा रहा है कानून की खिलाफ वर्जी के बाद इमरान खान से किसी की मुलाकात का 1% भी इम्कान नहीं, ना करवाए मुलाकात, आप इसको इतना हाइप क्यों दे रहे हैं? हमारे यहाँ पे एक ही पिछले कुछ अरसे से इशू चल रहा है, इमरान खान से मुलाकात हो गई, इमरान खान से मुलाकात नहीं हुई, इमरान खान से मुलाकात करवा दी जाएगी, इमरान खान से मुलाकात नहीं होगी। हम हर प्रोग्राम में यही ऑलमोस्ट चीज़ें डिस्कस करते हैं, क्योंकि हमारे वुज़रा आके प्रेस कॉन्फ्रेंसेस ही यही करते हैं। उनकी प्रायोरिटी पे एक ही चीज़ है कि इमरान खान से मुलाकातें बंद कर दी हैं, इमरान खान से मुलाकातें करवा दी हैं। क्या बाकी मुल्क के मसाइल खत्म हो गए हैं जो आज आके प्रायोरिटी पे वुज़रा के यही प्रेस कॉन्फ्रेंसेस रह गई हैं? तो हम उनके ट्रैप में जा रहे हैं ना। वो आके रोज आपको इस तरफ लगाते हैं, नॉन इशू के ऊपर बात होती है, असल बात हो ही नहीं पाती। असल बातें क्या वो आके कहेंगे तो फिर बात तो उसी पे होगी ना पॉलिटिकली। वो देखे ना, वो तो इसी को तो मीडिया मैनेजमेंट कहते हैं, स्पिन डॉक्टर्स। वो आपको स्पिन नहीं, आप हुकूमत की, आप मीडिया मैनेजमेंट नहीं, आप हुकूमत की प्रायोरिटीज बताएं। वो क्यों आ जाके अवाम को इसी बत्ती के पीछे लगा रखे हैं कि इमरान खान की मुलाकात हो गई है, इमरान खान की मुलाकात नहीं होनी? क्या बता रहे हैं अवाम को वो कि वो इस चीज को हाईलाइटेड रखें। फिर इट इज इन द इंटरेस्ट ऑफ द रूलिंग पार्टी के पीटीआई और एस्टेब्लिशमेंट के दरमियान में इसका बेनिफिशियरी कौन है? इसका बेनिफिशियरी हुकूमत में बैठे हुए लोग हैं। पीटीआई और एस्टेब्लिशमेंट के झगड़े जो भी सिचुएशन है, बिल्कुल दुरुस्त कह रहे हैं। बेनिफिशियरी देखे ना, बेनिफिशियरी कौन है? इसका टोटल बेनिफिट हुकूमत को हो रहा है। इसका और कौन इससे फायदा उठा आपको नजर आ रहा है? तो वो आके रोज यही बातें करेंगे ताकि आप असल सवाल ही ना उठाएं। आप उनसे ना इकोनॉमी के बारे में पूछें, ना आप उनसे तालीम के बारे में पूछें, ना आप उनसे फॉरेन पॉलिसी का कोई सवाल करें। आपकी असेंबली में कभी ऐसी डिस्कशंस हुई हैं कि इन मौजूआत के ऊपर किसी ने कोई बिल पास कराया हो, कोई बिल मूव हुआ हो, कोई बच्चों के मसाइल हैं, कोई औरतों के मसाइल हैं? सुनी है ये बातें आपने पिछले 3-4 साल में कभी होती हुई कि इन्होंने, किसी ने आके, हुकूमत के किसी वजीर ने आके अपने डिपार्टमेंट की परफॉर्मेंस के बारे में बात की हो, जो काम करने बैठे हुए हैं, सारे शाम को बैठ जाते हैं जाके। ये लोग काम कब करते हैं, मैं तो ये नहीं समझ पा रहा हूँ। इसलिए कि दिन भर बैठ के ये ऐसा हल्ला गुल्ला होता है, प्रेस कॉन्फ्रेंस कर ली, फिर वहां पीआईडी चले गए, फिर उधर चले गए, फिर शाम को टीवी चैनल्स पे आके बैठ गए। व्हेन डू दे वर्क? डॉक्टर साहब, अगर काम कर रहे होते तो हमारे मुल्क के आज हालात बेहतर होते ना, हमें ग्राउंड पे प्रैक्टिकली काम नजर आ रहा होता। मैडम, ये तो समझना चाह रहा हूँ कि ये लोग काम कब करते हैं? जो आदमी काम कर रहा है उसके पास तो ऐसे प्रेस कॉन्फ्रेंसेस के लिए 3-3 घंटे, फिर ये पावर प्रेजेंट सुबह जाके, एक तो कोई इस मुल्क में कैंपेन चलाए कि पावर पॉइंट प्रेजेंटेशन तो बंद कराएं, खुदा का वास्ता है। इससे इतना इन्होंने इससे ना वक्त जाया किया हुआ है। सुबह बैठ जाएंगे सारे चाय की प्याली लेके, वो मल्टी मीडिया लगा के, फिर वो आके उसके ऊपर प्रेजेंटेशन हो जाएगी, बहुत काम कर लिया। इस तरह काम होगा? दुरुस्त कह रहे हैं। और ये जो डॉक्टर साहब, एक और सवाल का भी जवाब देते हैं, फिर मैं डॉक्टर खान साहब से उसका भी जवाब लेती हूँ। ये जो बार बार गवर्नर राज की बात की जा रही है, गवर्नर राज की कोई ग्राउंड्स होती है ना जिसके बेस पे आप गवर्नर राज लगाते हैं? कोई गवर्नेंस गवर्न नहीं कर रही वहाँ पे गवर्नमेंट जो है, मतलब अभी तो चीज़ें ऐसी नहीं है कि वहाँ पे गवर्नर राज लगाया जाए, ना ही उन्होंने ऐसा कोई इशू है कि जिसकी वजह से गवर्नर राज लगाया जाए। जी, गवर्न नहीं किया जा रहा, गवर्न तो सुबह हो रहा है। तो फिर ये जो गवर्नर राज ये सिर्फ थ्रेट किया जा रहा है आपके ख्याल में तहरीक इंसाफ को, या उनको प्रेशराइज किया जा रहा है, या वाकई इस तरफ जाती सूरत हाल देख रहे हैं? सूरत हाल कैसे देख रहे हैं? मेरे सामने ये जो ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल पाकिस्तान की रिपोर्ट है मेरे सामने खुली हुई है, जो उसमें दिखाया गया है कि पंजाब में 34% लोगों का ख्याल है कि पुलिस करप्ट है, केपी में 20% लोगों का ख्याल है कि पुलिस करप्ट है। तो अगर इस चार्ट को ही देख लें जो मेरे सामने है इस वक्त, तो वहां से समझ आ जाती है कि यहाँ पे कोई ऐसा सीरियस, यानी लोगों की जो परसेप्शन है अबाउट द एडमिनिस्ट्रेशन वो कोई बहुत बुरी नहीं है। ठीक है ना?
تو ہیلتھ سیکٹر میں وہاں کمزوری ہے، جوڈیشری میں وہاں پہ پنجاب میں کوئی بہت بڑا فرق نہیں ہے، ٹینڈر اینڈ پروکیورمنٹ کا وہاں پہ پرابلم نظر آ رہا ہے، 18% کرپشن، 18% لوگوں کا خیال ہے کہ ٹینڈر اینڈ پروکیورمنٹ میں وہاں کرپشن ہے، پنجاب میں اس سے آدھی ہے، 9% ہے۔ تو وہاں ٹرانسپیرنسی آف یہ جو ٹھیکیداری کا نظام ہے اس میں لوگوں کا خیال ہے۔ لیکن یہ رپورٹ کے بارے میں یاد رکھیے کہ یہ رپورٹ جو ہے لوگوں سے سوال پوچھے گئے ہیں، ان سے اوپینین لیا گیا ہے، اٹ از این اوپینین بیسڈ رپورٹ، یہ کوئی ڈیٹا انہوں نے اور طرح سے گیدر نہیں کیا اس کا۔ تو اس رپورٹ کی یہ صرف پبلک پرسپشن کی رپورٹ ہے، بالکل ٹھیک ہے، جی ٹھیک ہو گیا، یعنی کہ آپ کو گورنر راج کی کوئی ایسی کوئی لگ نہیں رہی کہ کوئی لگ سکتا، صورتحال آن گراؤنڈ نہیں لگ رہی ہے۔ شراز صاحب اگر ہم کسی سے کہیں گے جی چلے گورنر راج لگاتے ہیں تو کہیں گے رپورٹ منگائیں صوبے کی، وہاں پہ کیا حالات ہیں، لا اینڈ آرڈر کی کیا سچویشن، باقی کیا سچویشن ہے، تو یہ رپورٹ سامنے رکھ لیں، کوئی اور رپورٹ سامنے رکھیں گے تو یہ فیصلہ کریں گے نا۔ صرف اس لیے تو نہیں کریں گے کہ جی ہمیں پسند نہیں ہے، اس کی کوئی ریزن بھی تو ہوگی، کوئی بڑا سیریس کولیپس ہے ایڈمنسٹریشن کا، وائی؟ بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں، شراز صاحب سے جانتی ہوں، بالکل ڈاکٹر صاحب آپ ٹھیک کہہ رہے ہیں، شراز صاحب سے جانتے ہیں۔ شراز صاحب مجھے یہ بتائیے، اسپیکر ایاز صادق صاحب بیچارے پہلے بھی کوششیں کرتے تھے کہ کسی طرح سے مذاکرات ہو جائیں، ظاہر سی بات ہے اچانک سے وہ خود سے تو نہیں کہہ دیتے نا کہ مذاکرات کر لیں، کہیں سے کچھ گو ہیڈ ملتا ہے تو وہ اس طرح کی بات کرتے ہیں۔ آج پھر انہوں نے اپوزیشن کو اور حکومت کو ایک بار مذاکرات کا مشورہ دے دیا ہے۔ انہوں نے جناب خط لکھا ہے عامر ڈوگر صاحب کو، اور انہوں نے کہا جی حکومت سے بھی گزارش کروں گا، آپ سے بھی پہلے کچھ اقدامات کیے تھے لیکن اچھا صلہ نہیں ملا، مشورہ کر لیں، سوچ لیں۔ ابھی کچھ دن پہلے ایک بڑی اہم پریس کانفرنس ہوئی تھی DGI-SPR صاحب کی جانب سے، بڑی ٹھیک ٹھاک تگڑی قسم کی پریس کانفرنس، ہمیں ماضی میں اس طرح کے پریس کانفرنسز کا ریفرنس نہیں ملتا۔ اب یہ جو اسپیکر صاحب جو ہے مذاکرات کی دعوت دے رہے ہیں، مذاکرات کا مشورہ دے رہے ہیں، کیا چل کیا رہا ہے آپ کے خیال میں، کیا ہو کیا رہا ہے؟ خود سے دعوت آ رہی ہے جو کہ میرا نہیں خیال کہ ان کی کیپیسٹی میں، ہمبل کیپیسٹی میں وہ یہ دعوت دے سکتے ہیں؟ نہیں، میرے خیال میں آپ نے بڑا اچھا سوال کیا ہے۔ دیکھیں جو DGI-SPR صاحب کی پریس کانفرنس ہوئی ہے، اور وہ ظاہر ہے میرے اپنی جو انیشل تھوٹ تھی کہ ان کو یہ پریس کانفرنس نہیں کرنی چاہیے تھی، چونکہ اس میں سیاست کی بات ہوئی ہے، تو اسی طرح پھر سیاسی جواب بھی آ رہے ہیں، اعتراض بھی ہو رہے ہیں۔ یہ تو گورنمنٹ کے وزیر اعظم کو کرنا چاہیے تھا، گورنمنٹ کو کرنی چاہیے تھی، وزیر اعظم کو قوم سے خطاب کرنا چاہیے تھا، لیکن پریس کانفرنس بہرحال ہو گئی، اس لیے ہمارا بھی رد عمل اور دوسرے لوگ بھی اس پر رد عمل جو ہے وہ دے رہے ہیں اور ٹھیک ٹھاک دے رہے ہیں۔ اچھا، میں یہ سمجھتا ہوں کہ جب DGI-SPR کی پریس کانفرنس ہوئی تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ملک کے اندر دو طاقتیں ہیں، ایک ہے عوام اور ایک ہے عمران کے ساتھ عوام ہے، اور DGI-SPR صاحب فوج کے ترجمان ہیں اور فوج کی طاقت ہے۔ تو اس کا مطلب ہے جھگڑا صرف دو طاقتوں کے درمیان ہے، جو دو طاقتیں پاکستان میں پائی جاتی ہیں، اور وہ ہے عمران خان عوام اور مسلح افواج، یہ سارے پاکستانی ہیں، اور پاکستان اہم ہے۔ اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ جو ایک صوبے کا منتخب وزیر اعلیٰ جس کی نے یعنی 90% آپ دیکھیں نا، 90 کے 93 اس کی ووٹیں، مطلب ٹوٹل سیٹیں ہیں 145 کا عوام ہے، 4.5 کروڑ لوگ ہیں صوبے کے اندر، اور وفاق کی انٹیٹی ہے، پاکستان کا حصہ ہے، سینسیٹیو ایریا ہے، فلسطین میں جنگ لگی ہوئی ہے، وہاں پر لوگ مر رہے ہیں، اور سب سے زیادہ لوگ مر رہے ہیں وہاں دہشت گردی میں، وہ لوگ قربانیاں دیتے ہیں۔ تو وہاں پر آپ گورنر لاج لگائیں گے جب، تو وہ ان لوگوں کے احساسات تو جذبات کی طرح سے ریاکشن آئے گا، آئی ایگری، KP سے ریاکشن آئے گا عوام کا۔ مجھے بتا دیں، وقت کی قلت ہے شراز صاحب، وقت کی قلت ہے، شارٹلی بتاتے ہیں، مذاکرات کھیلا جائے گا دوبارہ، شارٹلی۔ خیال میں آپ نے ٹھیک ہی کہہ دیا ہے کہ جب آسمان اشارہ کرتا ہے تو ایاز صادق کوئی ہمت کرتے ہیں، انگیز کرتے ہیں، لیکن یہاں مسئلہ سب سے بڑا یہ ہے کہ مائنس عمران خان سب کچھ قبول ہے، وہ PTI ہے، وہ کوئی بھی ہے، وہ قبول ہے، لیکن مائنس عمران خان کر کے جو بھی لیڈر مذاکرات کرے گا یا اس کی مرضی کے خلاف کرے گا تو میرے خیال میں وہ سروائیو نہیں کرے گا، اور عوام بڑی چارج ہے، عمران PTI تو ویسے بھی سمجھ نہیں آ رہی ہے، یہ میچورٹی میں آپ کو بتاؤں، مجھے give the credit to the PTI leadership اور وزیر اعلیٰ جو خیبر پختونخوا ہے۔ ٹھیک ہے شراز صاحب، آپ کا پوائنٹ آ گیا، آپ کا پوائنٹ آ گیا سر، بہت شکریہ شراز خان صاحب آپ کا بھی پروگرام میں جوائن کرنے کے لیے، ڈاکٹر حسن ظفر صاحب آپ کا پروگرام میں جوائن کرنے کے لیے۔ ناظرین، آج کے پروگرام سے دیجیے گا اجازت، بشرط زندگی آپ سے دوبارہ ملاقات ہوگی، اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔